अलविदा 2023, खुशामदीद 2024। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में साल नौ का आगाज। साल 2024 का सबसे पहले आगाज न्यूजीलैंड से हुआ। रात के 12 बजते ही ऑकलैंड के स्काई टावर पर शानदार आतिशबाजी, फिजा रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगा उठी। ऑस्ट्रेलिया में भी नए साल के आगाज पर जश्न। सिडनी हार्बर ब्रिज पर आतिशबाजी और लाइट शो, आसमान पर रंग और रोशनी में नहा गया। जापान और जनूबी कोरिया में भी पाकिस्तान वक्त के मुताबिक रात 8 बजे मुख्तलिफ मकामात पर खूब हल्ला गुल्ला होगा। लंदन में तकरीबन 12,000 फायरवर्क्स रोशन किए जाएंगे। दीगर ममालिक में भी नए साल के इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल। पाकिस्तान में साल 2023 का सूरज अपनी तमाम तरनाइयों, खुशियों और तलखुशरी यादों के साथ गुरूब हो गया। कल नए साल 2024 का सूरज नई उम्मीदों, आरजुओं, मुल्क और कौम की सलामती की दुआओं के साथ शुरू होगा। साल नौ के इस्तकबाल के लिए सयाहों की बड़ी तादाद ने मलका-ए कोहसार मरी का रुख कर लिया। हवाई फैलिंग करना, वन व्हीलिंग करना, ये तमाम काम गैर कानूनी है। साल नौ के मौके पर मुल्क भर में हवाई फायरिंग और आतिशबाजी पर पाबंदी। शहरियों की आगाही के लिए मसाजिद में भी ऐलानात। पंजाब भर में वन व्हीलिंग करने पर हवालात की सैर करना पड़ेगी। सूबे में 21,000 से ज्यादा पुलिस अफसरान और एहलकार डंडियां लेकर खड़े हैं। इस्लामाबाद में नए साल की तकरीबात की इजाजत नामे मनसूख। कराची में फायरिंग पर इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज होगा। फायरिंग से जानों के ज़िया का खदशा है। इस मामले पर जीरो टॉलरेंस है। निगरान वज़ीर इत्तला अहमद शाह ने वाज़े कर दिया। सीबीयू जाने पर भी पाबंदी आई। सिंध में नून लीग और एमक्यूएम के दरमियान 8 नशिस्तों की एडजस्टमेंट पर मामला तय पा गए। मलीर के हल्का NA 229 और 230 पर नून लीग अपने उम्मीदवार मैदान में उतारेगी। NA 239 लियारी पर भी मुत्तहदा लीगी उम्मीदवार को सपोर्ट करेगी। मीरपुर खास में कौमी असम्बली की नशिस्त पर लीगी और सूबाई सीट पर एमक्यूएम का उम्मीदवार इंतखाब लड़ेगा। सखर, नवाबशाह, टंडोलायार, सांगड़ में कौमी नशिस्तों पर लीगी उम्मीदवार होंगे, जबकि उन्हें हल्कों की सूबाई नशिस्तों पर एमक्यूएम मैदान में होगी। नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड ने मुल्क भर से 23 उम्मीदवारों के इंटरव्यूज मुकम्मल कर लिए। बोर्ड जल्द अपने हतमी फैसलों का बाज़ाब्ता ऐलान करेगा। लाहौर में NA 121 पर अयाज सादिक होंगे या शेख रोहेल असगर। बोर्ड इजलास में तनाज़ा हल न हो सका। शेख रोहेल असगर का अयाज सादिक के हक में दस्तबरदारी से इनकार। हतमी फैसला नवाज शरीफ करेंगे। तब्दीली के नाम पर फ्रॉड किया गया। जिन्होंने तरक्की करते पाकिस्तान को ब्रेक लगाए, वो तारीख के कटहरे में मुजरिम रहेंगे। साथ रफीक ने वाज़े कर दिया। कराची में कौन सी दूध शहद की नहरें बह दी जो लाहौर में इलेक्शन लड़ने आ गए। अताउल्लाह तालर का चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो पर लफ्ज़ी वार। कोई भी जमात पीपल्स पार्टी के बगैर हुकूमत नहीं बना सकती। यूसुफ रजा गिलानी का दावा। सबके लिए यकसा लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा। ये तासुर ज़ाहिर होना चाहिए कि कौन सी जमात हुकूमत में आएगी। साफ और शफाफ इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। जियाली रहनुमा की मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू। शेख रशीद ने नवाज शरीफ पर उनको नाअहल कराने की साजिश का इल्जाम लगा दिया। दावा किया कि रावलपिंडी वाले 8 फरवरी को भारी मार्जिन से जितवा कर साजिशों का जवाब देंगे। साथ ही नामजद की मंजूर या मुस्तरद होने के फैसलों पर अपीलें दायर करने का अमल शुरू। अपीलें 3 जनवरी तक दायर की जा सकेंगी। एपलेट ट्रिब्यूनल्स ROs के फैसलों पर 10 जनवरी तक समाअत और फैसला करेंगे। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 11 जनवरी को जारी की जाएगी। कागजात नामजद की 12 जनवरी तक वापस ले सकेंगे। 13 जनवरी को उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किए जाएंगे। ज़ात नामजदगी के जांच पड़ताल मरहले में PTI नॉकआउट। बानी PTI शाह महमूद कुरैशी, परवेज इलाही, मुनिस इलाही, लतीफ खोसा, आजम स्वाति, हम्माद अजहर, अली मोहम्मद खान, जुल्फी बुखारी के कागजात नामजदगी मुस्तरद। यास्मीन राशिद, उस्मान डार की वालिदा और भाभी के कागजात नामजदगी भी मंजूर न हो गए। तहरीक इंसाफ का रिटर्निंग अफसरान के फैसलों को इंतखाबी ट्रिब्यूनल्स में चैलेंज करने का ऐलान।
عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کے کاغذات نامزدگی بھی لٹک گئے۔ شہباز، مریم اور حمزہ سمیت شریف خاندان انتخابی اکھاڑے میں اترنے کے لیے کلیئر قرار۔ مولانا فضل الرحمان، سراج الحق، جہانگیر ترین، علیم خان اور پرویز خٹک کو ووٹرز کے پاس جانے کی اجازت مل گئی۔ مریم اورنگزیب، عظمہ بخاری، ہنا ربانی کھر اور ہنا پرویز بٹ کے کاغذات نامزدگی بھی منظور۔ پیپلز پارٹی رہنما سید غنی نے بعض پولیس افسران پر مخالف امیدوار عرفان اللہ مروت کی انتخابی مہم چلانے کا الزام دھر دیا، نوکری چھیننے کی بھی دھمکی دے ڈالی۔ آوران کے علاقے مشقی میں سیکورٹی فورسز کا آپریشن، فائرنگ میں 5 دہشت گرد مارے گئے، دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو تباہ کر دیا گیا، بڑی تعداد میں اسلحہ اور بھاری مقدار میں بارودی قبضے میں لے لیا گیا۔ پاکستان میں افغانستان سے لائے امریکی ساختہ اسلحے کے استعمال کے ثبوت پھر منظر عام پر آ گئے۔ قلدم بلوچ لبریشن آرمی نے امریکہ ساختہ ہتھیاروں سے نوشکی اور پنجکور میں FC کیمپوں پر حملے کیے۔ یوب گیریجن پر حملے میں بھی یہ اسلحہ استعمال کیا گیا۔ امریکی ہتھیاروں سے لیس قلدم TTP کے دہشت گردوں نے چترال میں فوجی چیک پوسٹوں پر حملہ کیا۔ میوالی ایئر بیس حملے میں بھی یہی ہتھیار استعمال ہوئے۔ پینٹاگون کے مطابق امریکہ نے افغان فوج کو مجموعی طور پر 4,27,300 جنگی ہتھیار فراہم کیے۔ انقلاب کے وقت 3 لاکھ ہتھیار افغانستان میں ہی باقی رہ گئے۔ یورپی یونین نے پاکستان کا غیر قانونی افغان باشندوں کے خلاف کریک ڈاؤن کو قابل ستائش قرار دے دیا۔ غیر قانونی افراد کو نکالنا پاکستان کا حق ہے، سفیر یورپی یونین کا بیان۔ مزید 996 تارکین وطن واپس چلے گئے۔ ڈیفیکلٹ ریلیشن شپ ہے اور پاکستان اور انڈیا کے جو تعلقات ہیں اس میں کچھ مسائل ہیں، اور اس وقت ہمارے دونوں ممالک کے سفارت خانے جو ہیں وہ ایک ریڈیوس اسٹرینتھ پر ہیں، سفیر نہیں ہیں دونوں ممالک کے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، دونوں ملکوں کے تعلقات ہمیشہ سے پیچیدہ رہی ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا کی ڈان نیوز سے خصوصی گفتگو۔ اسرائیلی فوج کے غزہ میں زمین، فضا اور سمندر سے حملے، خان یونس میں یورپین اسپتال کے قریب بھی بمباری، 24 گھنٹے میں مزید 165 فلسطینیوں نے جامع شہادت نوش کر لیا۔ حماس کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے، ایسا حملہ کریں گے کہ جس کا کبھی سوچا بھی نہ ہوگا، اسرائیلی وزیر اعظم کا اعلان۔ مسلم ممالک کے شہریوں کو بغیر ویزا برطانیہ جانے کی اجازت، سعودی عرب اور UAE سمیت خلیجی ملکوں کے شہریوں کو ویزے سے استثنا مل گیا۔ نئی برطانوی پالیسی کا اطلاق آئندہ سال 22 فروری سے ہوگا۔ دیکھیے 30 نومبر تک جو کل آمدنی KMC کی ہوئی ہے تقریباً کوئی 1 ارب روپے، میں ایگزیکٹ نمبر آپ کو دوں تو 980 ملین روپے ہم نے ان 5 ماہ میں اکٹھا کیے ہیں اپنے اون سورسز سے۔ 5 ماہ میں 1 ارب روپے کی آمدنی کر لی۔ پیسہ کراچی کے انفراسٹرکچر اور شہریوں کے فلاح پر خرچ کیا جائے گا۔ مرتضی وہاب کی گفتگو۔ ڈینس ہال پر پہلا میٹروپولیٹن میوزیم بنانے کا اعلان، 23 مارچ کو عوام کے لیے کھولا جائے گا۔ میئر کراچی کی پریس کانفرنس۔ گڈو پاور پلانٹ میں دھماکے کے بعد ہائی ٹرانسمیشن لائن سے معطل بجلی 17 سے زائد گھنٹے بعد بھی مکمل بحال نہ ہو سکی۔ سندھ، پنجاب اور بلوچستان کے مختلف اضلاع متاثر، لاہور سے ٹیم کے پہنچنے کے بعد بجلی کی مکمل بحالی کا امکان۔ پنجاب، KP اور اسلام آباد میں مزید 228 غیر قانونی گیس کنیکشنز منقطع، 34 لاکھ سے زائد کے جرمانے بھی کیے گئے۔ سیون میں حضرت لال شہباز قلندر کے مزار کے کروڑوں روپے مالیت کے زیورات چرانے کے کیس میں نامزد ملزم کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ قومی ٹیم کے آخری ٹیسٹ کے لیے میلبرن سے سڈنی آمد، ٹیم آج آرام کرے گی، کل اور پرسوں پریکٹس سیشن کرے گی۔ تیسرا ٹیسٹ 3 جنوری سے شروع ہوگا۔ تیسرے اور آخری T20 میں نیوزی لینڈ نے ڈکورتھ لوئس میتھڈ کے تحت بنگلہ دیش کو 17 رن سے شکست دے دی۔ ننکانہ صاحب میں آل پاکستان آرم ریسلنگ چیمپئن شپ کا انعقاد، لڑکوں اور لڑکیوں نے اپنی اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کیا۔